खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की मखसूस नशिस्तों से मुतालिक फैसला जारी। इलेक्शन कमीशन ने खैबर पख्तूनख्वा में मखसूस नशिस्तों से मुतालिक नून लीग की दरख्वास्त मंजूर कर ली। KP असम्बली में नून लीग को 9, JUI को 9, पीपल्स पार्टी को 5 इजाफी सीटें मिल गईं। तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस और ANP को एक एक इजाफी सीट मिली। नून लीग को खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में खातून की नशिस्त भी मिल गई। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म की यहाँ मुलाकात तय। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज शाम ऐवान सदर जाएंगे। दोनों रहनुमाओं की मुलाकात में अहम कौमी अमूर ज़ेर बहस आएंगे। बलूचिस्तान में दहशत गर्दी में मुलव्वस अफगान शहरी कोयटा से गिरफ्तार। मुलजिम की निशानदही पर रेहान और बुखारी का मालूम हुआ। DIG CTD एतजाज़ अहमद और तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत शाहिद रिंद की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहते हैं दहशत गर्द भूसा मंडी के इलाके में रह रहे थे। दहशत गर्दों की ज़ेर इस्तेमाल गाड़ी कब्जे में ले ली गई है। पकड़ी गई गाड़ी अफगानिस्तान से लाई गई थी। जंग के दौरान पाकिस्तान के ताबन को कभी भूल नहीं सकते। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान की वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से मुलाकात के दौरान गुफ्तगू। कहा पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को इंतहाई अहमियत देते हैं। मोहसिन नकवी ने कहा ईरान के सुप्रीम लीडर समेत पूरी कौम ने जारहियत का डट कर मुकाबला किया। सुप्रीम लीडर और आपकी बेहतरीन हिकमत अमली ने जंग में फैसला कुन किरदार अदा किया। पाकिस्तान ने ईरान पर हमले की हर फॉरम पर पुरजोर मजम्मत की। मोहसिन नकवी ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से ईरानी सदर को नेक ख्वाहिशात का पैगाम पहुँचाया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ईरान के सुप्रीम लीडर के मुशीर बराए बैनुल-अक़वामी अमूर डॉक्टर अली अकबर विलायती से मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर, पाक ईरान ताल्लुकात और इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। ईरान इसराइल जंगबंदी के बाद खित्ते की मौजूदा सूरत हाल पर बातचीत की गई। मोहसिन नकवी ने कहा जंग हो या अमन, पाकिस्तान और ईरान हर मौके पर एक दूसरे के साथ हैं। दुश्मन पाक ईरान ताल्लुकात में कोई रखना नहीं डाल सकता। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से इंडोनेशिया के वज़ीर दिफा की मुलाकात। पाकिस्तान और इंडोनेशिया के ताल्लुकात पर गुफ्तगू। वज़ीर आज़म ने कहा पाकिस्तान इंडोनेशिया के दरमियान तारीखी, बरादराना और दोस्ताना ताल्लुकात हैं। दोनों मुल्क बैनुल-अक़वामी फोरम्स पर एक दूसरे की हिमायत करते हैं। वज़ीर आज़म ने दोनों मुल्कों में दिफाई ताउन के मुआहदे के तहत जारी इक़दामात का भी जायज़ा लिया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की रूस के वज़ीर ख़ारजा सरगई लारोफ से मुलाकात। दोनों वज़ीर ख़ारजा का दो तरफ़ा ताल्लुकात मुस्बत अंदाज में आगे बढ़ने पर इत्मीनान का इज़हार। इसहाक डार की रूसी वज़ीर ख़ारजा को दौरा पाकिस्तान की दावत। मुलाकात चीन के शहर तियानजिन में शंघाई ताउन तंजीम के वज़ीर ख़ारजा कौंसिल इजलास के मौके पर हुई। हुकूमत को चीनी की दरामद के आगाज पर ही धचका। ट्रेडिंग कॉरपोरेशन ने 3 लाख टन चीनी की दरामद का जारी टेंडर वापस ले लिया। TCP ने 50,000 मेट्रिक टन चीनी की दरामद का नजरसानी टेंडर जारी कर दिया। इंटरनेशनल सप्लायर से 50,000 टन चीनी की दरामद के लिए 22 जुलाई तक बोलियां तलब कर ली गईं। बानी PTI को जेल में B क्लास की तमाम सहूलियात फराहम की गई हैं। सुपरिटेंडेंट सेंट्रल जेल अडियाला का कहना है जेल में खुराक, सेहत, मुतालिया, वॉक और एक्सरसाइज की सहूलत मौजूद है। बानी को 7 सेल्स पर मुश्तमिल कॉम्प्लेक्स में रखा गया है जहां खुला सहन भी मौजूद है। खाना तैयार करने के लिए मुआवन कैदी भी फराहम किया गया है। रावलपिंडी इंसदादे दहशत गर्दी की खसूसी अदालत का उमर अयूब को गिरफ्तार करने का हुक्म। अदालत ने कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर की 26 और 24 नवंबर की 14 मुकदमात में अबूरी जमानतें खारिज कर दी। अदालत ने उमर अयूब और उनके वकील की अदम पैरवी पर मुकदमात में अबूरी जमानत खारिज की। MNA जमशेद दस्ती की तालीमी असनाद जाली करार। इलेक्शन कमीशन ने जमशेद दस्ती को नाअहल करार दे दिया। इलेक्शन कमीशन ने स्पीकर कौमी असम्बली के रेफरेंस पर महफूज फैसला सुना दिया। जमशेद दस्ती की नाअहली की 2 दरखास्तें इलेक्शन कमीशन ने मंजूर कर ली। एशियाई तरक्याती बैंक ने पाकिस्तान में डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर की रुकावटों की निशानदही कर दी। एशियाई तरक्याती बैंक के मुताबिक पाकिस्तान में सार्फिन को फाइबर ऑप्टिक के जरिए इंटरनेट तक रसाई बहुत कम है।
بھاری اور غیر یقینی ٹیکسز ڈیجیٹل انفراسٹرکچر کے لیے رکاوٹ ہے۔ ٹیلی کام سروس پرووائیڈرز میں مقابلے کے باعث فیکس ریونیو انتہائی کم ہے۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں ایک اور ریکارڈ بن گیا۔ ٹریڈنگ کے دوران 100 انڈیکس پہلی بار 1,37,000 کی سطح سے تجاوز کر گیا۔ کاروبار کے اختتام پر انڈیکس 1,35,939 پوائنٹس پر بند ہوا۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں موسلا دھار بارش۔ فیصل آباد، گجرانوالہ، سیالکوٹ، مرید کے سمیت پنجاب کے کئی شہروں میں بادل برسے۔ خیبر پختونخوا کے مختلف شہروں میں بھی بادلوں کی اننگز۔ آزاد کشمیر کے مختلف مقامات پر بارش۔ بدین، سجاول، ٹنڈوالا یار سمیت سندھ کے کئی شہروں میں بادل برسے۔ حیدرآباد میں تیز بارش کے بعد نشیبی علاقے زیرآب۔ بارشوں کے باعث پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائڈنگ کا خدشہ۔ پاک پتن میں مکان کی دیوار گرنے سے بچہ جاں بحق۔ پسرور میں مکان کی خستہ حال چھت گر گئی، ملبے تلے دب کر 3 بہنیں زخمی۔ مونسون بارشوں نے ملک بھر میں تباہی مچا دی۔ رواں مونسون سیزن میں مختلف واقعات میں 111 افراد جاں بحق ہو گئے۔ 26 جون سے 14 جولائی تک مختلف حادثات میں 212 افراد زخمی ہوئے۔ پنجاب میں 40، خیبر پختونخوا میں 37 اموات ہوئیں۔ سندھ میں 17 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ بلوچستان میں 16، آزاد کشمیر میں 1 شخص جاں بحق ہوا۔ محکمہ موسمیات کی اگلے 3 روز کے دوران مزید موسلا دھار بارشوں کی پیش گوئی۔ مونسون بارشوں اور گلیشیئرز پگھلنے سے ندی نالوں اور دریاؤں میں طغیانی۔ دریا سندھ میں تربیلا اور تونسا کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب۔ چشمہ بیراج پر پانی کی سطح میں اضافہ۔ کوہ سلیمان کے پہاڑی علاقوں میں بارش سے رود کوہیوں میں طغیانی۔ راجن پور اور ڈیرہ غازی خان کے ندی نالوں میں سیلابی صورتحال۔ لیا اور تونسا میں سیلاب سے علاقہ مکینوں نے نقل مکانی شروع کر دی۔ پی ڈی ایم اے کے مطابق مونسون بارشوں کا سلسلہ 17 جولائی تک جاری رہے گا۔ کراچی میں دھابجی پمپنگ سٹیشن پر بجلی کا بریک ڈاؤن۔ شہر قائد کے کچھ علاقوں میں پانی کی سپلائی متاثر، شہریوں کو مشکلات کا سامنا۔ ترجمان واٹر کارپوریشن کا کہنا ہے مرمتی کام جاری ہے، جتنی جلد ممکن ہوا مرمت کا کام مکمل کر لیا جائے گا۔ اداکارہ حمیرہ کی موت کی گتھی سلجھانے کے لیے پولیس کی تحقیقات میں پیش رفت۔ مالک مکان، چوکیدار اور 3 پڑوسی شامل تفتیش۔ پولیس کو حمیرہ کے موبائل فون کی فورنزک رپورٹ کا انتظار۔ اداکارہ مالی بحران کا شکار تھیں۔ بھائی سمیت 10 افراد سے رابطے کی کوشش کی، کسی نے جواب نہ دیا۔ حمیرہ نے 7 اکتوبر کو مدد کے لیے آخری میسج 10 لوگوں کو کیے تھے۔ 5 افراد کے بیانات ریکارڈ۔ قابض اسرائیلی فورسز کی غزہ کی پٹی پر گولہ باری کا سلسلہ جاری۔ اسرائیلی فورسز کے تازہ حملے میں 78 فلسطینی شہید ہو گئے۔ عرب میڈیا کے مطابق شہید ہونے والوں میں زیادہ تعداد امداد کے منتظر افراد کی ہے۔ امدادی مراکز پر حملوں میں شہید افراد کی تعداد 838 تک جا پہنچی ہے۔ امریکہ کی مختلف ریاستوں میں طوفانی بارشوں کے بعد سیلابی صورتحال۔ نیو یارک، نیو جرسی کے لیے سیلاب کا الرٹ جاری۔ نیو یارک سٹی کے سب وے اسٹیشن میں سیلابی پانی داخل ہو گیا۔ ٹرینوں میں پانی داخل ہونے سے میٹرو ٹرین سروس معطل ہو گئی۔ خراب موسم کے باعث کئی پروازیں منسوخ، کئی تاخیر کا شکار۔ نیو جرسی کے گورنر نے ریاست میں شدید بارشوں اور سیلاب کے باعث ہنگامی صورتحال نافذ کر دی۔ میساچیوسیٹس اور ورجینیا میں بھی سیلاب کی وارننگ جاری۔